बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन इकराम, नई वीडियो में आपको खुशामदीद कहते हैं। पाकिस्तान अमेरिका के साथ परवेज मुशर्रफ दौर के कम्युनिकेशन मुआहदे बहाल कर चुका है। इस खबर ने चीन, अफगान तालिबान और ईरान को सख्त परेशानी में डाल दिया। चीन पाकिस्तान से सख्त नाराज। दिफाई माहिरीन के मुताबिक अमेरिका पाकिस्तान की एटमी कुव्वत खत्म करने के लिए ठहरना चाहता है। उन्हें परवेज मुशर्रफ के तमाम दिफाई मुआहदों पर नजर सानी की जरूरत है। अमेरिका को फिजाई अड्डे ना भी दिए गए तो भी अमेरिका भारतीय अड्डों का इस्तेमाल करके पाकिस्तानी फिजाई हुदूद में जाकर भारत को भारी फायदा पहुंचा सकता है। अफगान तालिबान के बाद चीन ने भी पाकिस्तान की अमेरिका के साथ हालिया पेशरफ्त पर अपने खदशात का इजहार कर दिया। चीन अमेरिका सर्द जंग में चीन को तबाह करने और उसकी तिजारत बंद करने के लिए पाकिस्तान भारी गलती करने जा रहा है। हकायक क्या हैं? वीडियो की तफसील में जाने से पहले आप दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक कर लें, ऑल नोटिफिकेशंस को ऑन कर लें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आपको बर वक्त मिलती रहें। नाज़रीन इकराम, चीन और अमेरिका की सर्द जंग शुरू हो चुकी है। अमेरिका अफगानिस्तान के बाद पाकिस्तान में उसकी एटमी कुव्वत को ख़त्म करने के लिए ठहरना चाहता है। हमें अमेरिका के साथ दिफाई नौयत के तमाम मुआहदों पर नजर सानी करनी चाहिए। इस नई सर्द जंग में हमें किसके साथ खड़े होना है और किस कीमत पर हमें जल्द ही ये फैसला करना होगा। वज़ारत ख़ारजा और हुकूमत पाकिस्तान के इस ऐलान पर कि अमेरिका के साथ परवेज मुशर्रफ का किया गया 2001 का मुआहदा बरकरार है। तफसीलात के मुताबिक इसका तजिया करते हुए अस्करी तजिया निगारों का कहना है कि तालिबान ने भी पाकिस्तान को खबरदार किया है कि मुस्तकबिल में किसी पड़ोसी मुल्क की सरजमीन उनके खिलाफ इस्तेमाल नहीं होनी चाहिए। इससे कबल चीनी वजीर खारजा ने ईरान के दौरे के मौके पर यह बयान दिया था कि ईरान कुछ ममालिक की तरह एक फ़ोन कॉल पर अपनी पोजीशन तब्दील नहीं करता। यह भी पाकिस्तान की तरफ इशारा था। अब अगर पाकिस्तान ने परवेज मुशर्रफ के दौर के मुआहदे को बहाल किया तो उसके साथ ग्राउंड लाइन ऑफ कम्युनिकेशन और एयर लाइन ऑफ कम्युनिकेशन के मुआहदे भी बहाल हो जाएंगे और पाकिस्तान अमेरिका को लॉजिस्टिक सपोर्ट भी देने का पाबंद होगा। नाज़रीन इकराम, 2001 के मारूजी हालात में जनरल परवेज मुशर्रफ ने यह कहकर इस मुआहदे को कबूल किया था कि उनके पास इसके अलावा कोई चारा नहीं था, वरना भारत अमेरिका को अड्डे दे देता। लेकिन परवेज मुशर्रफ ने जिस खदशे की बिना पर अमेरिका के साथ मुआहदा किया था वो टला नहीं है। अमेरिका और भारत स्ट्रेटेजिक पार्टनर बन गए, बल्कि बात एटमी ताउन तक पहुंच गई। एक दूसरे के दिफाई तहफ़्फ़ुज़ का मुआहदा हो गया, बल्कि अमेरिका और भारत भी बेसिक एक्सचेंज एंड कोऑपरेशन एग्रीमेंट यानी बेका हुआ है, जिसके तहत अमेरिका भारत को हसास सैटेलाइट डाटा फराहम करता है, जिसमें रियल टाइम एरोनॉटिकल टोपोग्राफिकल इंफॉर्मेशन के साथ साथ ये मालूमात भी फराहम करता है और कहां वो अपने लड़ाका ड्रोन्स और हथियारों को उतार सकता है। भारत के साथ अमेरिका का लॉजिस्टिक और अड्डों की फराहमी का मुआहदा भी है। इसलिए अब अगर पाकिस्तान अमेरिका को ये सहूलतें फराहम करता है तो सवाल ये पैदा होता है कि क्या अमेरिका के साथ मुआहदे की वजह से भारत भी इससे फायदा उठा सकता है या नहीं। अस्करी तजियाकारों का कहना है कि जब 11 सितंबर को अमेरिका अफगानिस्तान से अपनी अफवाज का मुकम्मल इनखला का मुआहदा कर चुका है तो अखलाकन इस मुआहदे की ज़रूरत नहीं बाकी रह जाती। तो वो कौन सी वजूहात हैं जिनकी बिना पर यह मुआहदा बहाल करने का ऐलान किया गया है। इस मुआहदे की बहाली को नई सर्द जंग के तनाजुर में देखा जाना चाहिए कि पाकिस्तान के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ कहाँ और कब होगा। नाज़रीन इकराम, अमरीकी वज़ीर ख़ारजा ब्लिंकन के टेलीफोन और पाकिस्तान ने गैर मुंतखब कौमी सलामती के मुशीर मुईद यूसुफ की अमरीकी कौमी सलामती के इदारों के सरबराहों से खुफिया मुलाकातों और पाकिस्तान के लिए अमरीका की जानिब से तालीम, इत्तलाआत और ऐसे ही चंद बेकार महज मामलात पर चंद लाख डॉलर्स की पेशकश ये जाहिर करती है कि पसे पर्दा कुछ न कुछ है। सिर्फ दाल ही नहीं बल्कि और भी बहुत कुछ काला है, क्योंकि वजीर आजम के साथ अस्करी क़यादत की ब्रीफिंग में जरूर कुछ तय हुआ है।
یہ صرف افغانستان میں قیام امن کی بات نہیں ہے، پاکستان کے ساتھ کوئی اور سودا کیا جا رہا ہے۔ اگر امریکہ افغانستان میں امن قائم رکھنا چاہتا ہے تو امریکہ کا اشرف غنی کی افغان حکومت کے ساتھ باہمی سیکیورٹی کا معاہدہ ہے، جس کے تحت افغان حکومت کو اربوں ڈالر کی گرانٹ دی جاتی رہی ہے۔ ناظرین اکرام، حکومت پاکستان یہ کہہ رہی ہے کہ ہم امریکہ کو اڈے نہیں دے رہے، بلکہ صرف گراؤنڈ لائن آف کمیونیکیشن اور ایئر لائن آف کمیونیکیشن کے معاہدے بحال ہوئے ہیں۔ تو ایسی صورت میں کیا اس بات کا امکان نہیں ہے کہ امریکہ چین اور افغانستان سے نمٹنے کے لیے اپنے اڈے بھارت میں رکھے اور گراؤنڈ لائن آف کمیونیکیشن اور ایئر لائن آف کمیونیکیشن کے معاہدے کو استعمال کرتے ہوئے افغانستان اور چین پر حملہ کرے؟ تو پاکستان کیا کرے گا؟ پاکستان نے بھارت کو افغانستان کے ساتھ تجارت کے لیے روٹ نہیں دیا، تو امریکہ کے ساتھ معاہدے کی صورت میں گراؤنڈ لائن آف کمیونیکیشن کو اگر وہ بھارت کے راستے استعمال کرے گا تو ہم کیا کر سکیں گے؟ امریکہ دراصل پاکستان کی اسٹریٹجک لوکیشن یعنی تجزیاتی جغرافیائی اہمیت کا فائدہ اٹھانا چاہتا ہے۔ اس فائدہ اٹھانے میں پاکستان کا نقصان ہوتا ہے کہ اس کے دشمنوں میں بلا وجہ اضافہ ہوتا ہے۔ دوسرا خدشہ یہ ہے کہ پاکستان کی اسٹریٹجک حساس تنصیبات کے بارے میں امریکہ ہمیشہ خدشات کا اظہار کرتا رہتا ہے۔ ناظرین اکرام، آج چین اور امریکہ کے درمیان سرد جنگ شروع ہو چکی ہے۔ پاکستان ابھی تک ایک جانب ہو جانے کا فیصلہ نہیں کر سکا۔ چین نے ایران میں 400 ارب ڈالر کی سرمایہ کاری کی ہے۔ ایران کے ساتھ یہ تجارت سی پیک کے راستے سے ہی ہوگی۔ اسی راستے سے ایرانی تیل چین پہنچے گا۔ گوادر اور چابہار میں اقتصادی رابطہ اور راستہ بنے گا۔ امریکہ کے ساتھ اس معاہدے کی بحالی سے چین اور ایران کے مفادات کو خطرہ ہوگا۔ یہی وجہ ہے کہ طالبان، جو کہ افغانستان کی مستقبل کی حکومت ہیں، انہوں نے بھی نام لیے بغیر اپنے خدشات کا اظہار کر دیا ہے۔ ناظرین اکرام، یاد رہے کہ طالبان افغانستان کی واحد قوت ہیں جنہوں نے امریکہ اور نیٹو افواج کا تنہا مقابلہ کیا ہے۔ سوویت یونین سے مقابلہ کرنے کے لیے افغانستان میں مجاہدین کے کئی لشکر تھے۔ امریکہ اور دنیا بھر کی سیاسی اور سفارتی حمایت تھی، لیکن افغان طالبان کے خلاف ساری دنیا متحد ہو گئی تھی اور کہیں سے بھی کوئی حمایت نہیں تھی۔ اس کے باوجود طالبان نے شکست نہیں کھائی اور دنیا کی سب سے بڑی سپر پاور ہونے کا دعویٰ کرنے والی فوج کو اس کے اتحادیوں سمیت شکست دے دی۔ یہ قوت ہمارے پڑوس میں برسر اقتدار آنے والی ہے اور ہم طالبان کے خدشات کو نظر انداز نہیں کر سکتے۔ امریکہ پاکستان کی ایٹمی قوت پر نظر رکھنا چاہتا ہے۔ امریکی جنرل فرینک میکنزی نے سینٹ میں کہا ہے کہ پاکستان کو نان اسٹیٹ ایکٹرز سے خطرہ ہے۔ امریکہ اسی بہانے پاکستان میں رہنا چاہتا ہے۔ امریکیوں کے خدشات پاکستان کے ایٹمی پروگرام کی ابتدا سے ہی ہیں۔ وہ پاکستان کو ایٹمی صلاحیت سے محروم کرنا چاہتا ہے۔ اس کے لیے وہ ہر حربہ استعمال کرنا چاہتا ہے۔ اگر پاکستان کو نان اسٹیٹ ایکٹرز سے خطرہ ہے تو امریکہ پاکستان میں خود کیوں بیٹھنا چاہتا ہے؟ پاکستان کو نان اسٹیٹ ایکٹرز سے نمٹنے والی ٹیکنالوجی کیوں نہیں دے سکتا؟ ناظرین اکرام، ہمیں طالبان کے بیان کو چینی وزیر خارجہ کے ایران میں دیے گئے بیان کے ساتھ ملا کر پڑھنا چاہیے، تو ہمیں صاف سمجھ آ جائے گا کہ امریکہ کے افغانستان سے نکل جانے کے بعد ہماری پوزیشن کیا ہوگی۔ ناظرین اکرام، یہ وقت ہے کہ حکومت پاکستان ایسی کسی بھی حماقت سے باز رہے اور امریکہ کے ساتھ کوئی بھی ایسا معاہدہ نہ کرے جو بعد میں اسی کے لیے خطرے کا باعث ہو، اور خاص طور پر بھارت کو اس معاہدے کے ذریعے پاکستان میں اپنا مضبوط نیٹ ورک بنانے کا نہ صرف موقع ملے بلکہ افغانستان سے طالبان بھی ہمارے دشمن بن جائیں۔